घर में खुशियों का समा था और हर तरफ एक अजीब सी रौनक महसूस हो रही थी। सुबह का वक्त था और हम सब नाश्ते की मेज़ पे जमा थे। अम्मी और दादी किचन में काम कर रही थीं और दादा अखबार पढ़ने में मसरूफ़ थे। मैं अपने माँ बाप का इकलौता बच्चा था, इसलिए घर में मेरी हर बात को अहमियत दी जाती थी और मुझे सबसे ज़्यादा प्यार मिलता था। मगर उन दिनों सबकी तवज्जो चची पे थी, जो 8 माह की हामला थीं, और उनकी हालत देख कर सबको बहुत खुशी हो रही थी। नाश्ते के दौरान मैंने अपनी कुर्सी पर बैठ के बड़े जोश से चची से पूछा कि मेरा छोटा भाई कब आ रहा है और क्या वो बहुत जल्द हमारे घर आ जाएगा। ये सुन के सब घर वाले हंसने लगे और चची ने मुस्कुरा के मेरे सर पे हाथ फेरा और कहा कि बेटा, बस बहुत जल्द तुम्हारा छोटा भाई तुम्हारे साथ खेल रहा होगा। चाचू ने मेरी तरफ देख के बड़ी मोहब्बत से कहा, अब तुम बड़े भाई बनने वाले हो और तुम्हें अपनी जिम्मेदारी का एहसास करना होगा। उस वक्त मेरी उम्र कुछ खास नहीं थी, मगर मैं बहुत ज़्यादा पुरजोश था, क्योंकि 1 साल पहले ही चाचू की शादी हुई थी और अब ये बच्चा हमारे घर की खुशियों को दोबाला करने वाला था। नाश्ते के बाद मैं स्कूल के लिए तैयार हुआ और बड़े फ़ख्र से घर से निकला। स्कूल पहुंचकर मैंने अपने दोस्तों के दरमियान बैठ के बड़ी धौंस से ये कहना शुरू किया कि मेरे घर में छोटा भाई आ रहा है, और सबको ये खबर सुना कि मुझे बहुत अच्छा महसूस हो रहा था। मेरे दोस्तों ने जब ये सुना तो वो कहने लगे कि वो तुम्हारा कज़न होगा, मगर मैंने उनकी बात काट दी और कहा, नहीं, वो मेरा भाई होगा। मैं इस बात पे बज़िद था और अपने दोस्तों को अपनी बरतरी दिखाने की कोशिश कर रहा था। स्कूल से छुट्टी के बाद मैं जब घर वापस आया तो मैंने अम्मी से शिकायत की कि मेरे दोस्त इस तरह की बातें करते हैं कि वो मेरा भाई नहीं बल्कि कज़न है। इसी दौरान चाचू भी घर में आ गए और उन्होंने मेरी बात सुन ली। वो मुस्कुरा के मेरे करीब आया और कहने लगे, बेटा, वो तुम्हारा भाई होगा और तुम मेरी जान के टुकड़े हो, और अब ये दूसरा टुकड़ा आने वाला है। चाचू का यह अंदाज़ देख के मेरा दिल खुशी से भर गया और मैंने सोचा, चाचू मुझसे कितना प्यार करते हैं। वो चले गए तो मैं अम्मी के पास बैठ गया और मैंने उनसे पूछा, क्या जब चचा का अपना बेटा आ जाएगा तो क्या वो मुझे पहले की तरह प्यार करेंगे? अम्मी ने बड़े प्यार से मुझे गले लगा लिया और कहा कि बेटा, तुम्हारे चाचू तुमसे बहुत प्यार करते हैं और वो अपने बच्चे के आने के बाद भी तुम्हें कभी नहीं भूलेंगे और पहले की तरह ही तुम पे प्यार निछावर करेंगे। मैं ये सुन के मुतमईन हो गया और अपनी दुनिया में मगन रहा। इस तरह दिन गुज़रते गए और मैं अपने भाई के इंतज़ार में खोया रहा। घर के तमाम अफ़राद खुश थे और हम सब उस नन्हे मेहमान का बेसब्री से इंतज़ार कर रहे थे। मुझे अच्छी तरह याद है कि जब मैं घर में दाखिल होता तो मेरी नज़रें सिर्फ़ चची के कमरे की तरफ होती थीं और मैं वहाँ जाके पूछता कि बच्चा कब आएगा। वो हमेशा प्यार से मुस्कुरा के जवाब देती थी कि बस चंद दिन और बाकी हैं और फिर हमारा घर खुशियों से भर जाएगा। मैं खुद को घर का सबसे अहम फ़र्द समझने लगा था। मैं इस इंतज़ार में था कि वो वक़्त कब आएगा जब मैं अपने भाई के साथ खेलूँगा। स्कूल का काम भी मुझे बोझ लगने लगा था और मैं ज़्यादातर वक़्त इसी इंतज़ार में गुज़ारता कि चाची की तबीयत कैसी है और अब कब वो वक़्त आएगा जब हमारे घर में बच्चा आएगा। मैं अपने कमरे में बैठ के अक्सर सोचता कि मेरा भाई कैसा होगा और क्या वो भी मुझे उतना ही प्यार करेगा जितना मैं उससे करने वाला हूँ। ये सब ख़यालात मेरे ज़हन में आते और मैं खुशी से मुस्कुराने लगता। घर में चची की हालत के बारे में जो बातें हो रही थीं, वो मैं हर वक़्त सुनता रहता था और मेरा तजस्सुस बढ़ता जा रहा था। मेरी अम्मी चची का बहुत ख़याल रखती थीं और मैं भी कोशिश करता था कि अपनी तरफ से उनके कामों में हाथ बटाऊँ। कभी पानी का ग्लास ले जाना तो कभी फ्रूट अम्मी के हाथों से लेके चची को देना मेरा मामूल बन चुका था। और मैं हर बहाने से उनके कमरे में जाने की कोशिश करता था, ताकि मैं उस नन्हे मेहमान के बारे में मज़ीद बातें सुन सकूं और अपनी खुशी का इज़हार कर सकूं। घर में वक्त की रफ्तार जैसे थम सी गई थी और फिर खबर मिली कि चची की प्रेगनेंसी को 9 महीने मुकम्मल हो गए हैं और अब वो आखिरी मरहले में दाखिल हो चुकी हैं। ये सुनकर घर के हर फर्द के चेहरे पे एक अलग ही फ़िक्र और खुशी की लहर दौड़ गई थी। चची अब बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो गई थीं और उनका उठना-बैठना भी मुश्किल हो गया था। वो ज़्यादातर अपने कमरे में ही रहती थीं और बाहर आना-जाना तकरीबन बंद कर दिया था। अम्मी ने घर के तमाम तर काम-काज सँभाल लिए थे। वो हर वक़्त चची के कमरे के चक्कर लगाती रहती थीं और उनकी हर छोटी-बड़ी ज़रूरत का ख़्याल रखती थीं। मैं भी स्कूल से वापस आकर सबसे पहले चची के कमरे की तरफ ही जाता था, क्योंकि मुझे अब भी वही तजस्सुस था कि बच्चा कब इस दुनिया में कदम रखेगा। एक दोपहर में जब स्कूल से वापस आया तो गर्मी बहुत ज़्यादा थी और मेरा गला प्यास से खुश्क हो रहा था। मैंने किचन में जाके पानी का ठंडा ग्लास भरा और बजाय अपने कमरे में जाने के मैं सीधा चची के कमरे की तरफ चल पड़ा। कमरे का दरवाज़ा नीम वा खुला था। मैंने अंदर झाँका तो चची अपने बिस्तर पे नीम दराज लेटी हुई थी और उनके चेहरे पर तकलीफ़ के आसार नुमाया थे। मैंने
दबे कदमों अंदर कदम रखा और कहा, चाची क्या आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है? चाची ने मुझे देखा तो उनके होंठों पे एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उन्होंने आयशा से कहा कि बेटा दर्द तो है, लेकिन तुम्हारे भाई के आने की खुशी में मैं सब भुला देती हूँ। मैं उनके करीब जाके बैठ गया और पानी का ग्लास उन्हें पेश किया। वो एक एक घूंट करके पानी पीती रहीं। मैंने मुसलसल देख रहा था और सोच रहा था कि जब भाई आएगा तो क्या ये सब दर्द ख़त्म हो जाएगा। मैंने दोबारा पूछा, क्या भाई कल आ जाएगा? तो बोली, अल्लाह को जब मंजूर हुआ वो आ जाएगा। तुम फ़िक्र न करो, तुम बस अपने स्कूल पे तवज्जो दो और बड़े होके एक अच्छे इंसान बनो। मैंने उनसे कुछ और बातें करने की कोशिश की, लेकिन वो बहुत थकी हुई महसूस हो रही थी। इसलिए मैंने खामोशी से उठ के बाहर आ गया और दादी के पास बैठ के उनसे बातें करने लगा। अगले दिन अम्मी ने तरबूज काटा और एक प्लेट में सजा के मुझे दिया और कहा कि अहमद, जाओ चाची को दे के आओ। मैं खुशी खुशी वो प्लेट लेकर चाची के कमरे की तरफ रवाना हो गया। कमरे में दाखिल हुआ तो वहाँ का माहौल बहुत पुरसकून था। चाची अब कुछ बेहतर महसूस कर रही थी। मैंने प्लेट उनके पास टेबल पे रख दी और ख़ुद उनके बेड के करीब कुर्सी खींच के बैठ गया। मैंने उनसे पूछा कि चाची क्या आपको डर नहीं लगता कि बच्चा कैसा होगा? तो वो हंस के बोली कि बेटा, माँ को कभी अपने बच्चे से डर नहीं लगता। बस दुआ करती हूँ कि वो सेहतमंद हो और तुम्हारे जैसा अच्छा बच्चा बने। मैंने उनकी बात सुनकर महसूस किया कि वो मुझसे कितना प्यार करती हैं, और मैंने उन्हें कहा कि जब भाई आ जाएगा तो मैं उसे अपने खिलौने दूंगा और उसे स्कूल भी लेके जाऊंगा। चाची ने मेरी बात सुनकर सर पे हाथ फेरा और कहा, तुम बहुत अच्छे बच्चे हो अहमद। मैं उनके कमरे में रखे सामान को देख रहा था, जहाँ पे कुछ छोटे छोटे कपड़े बच्चे के लिए तैयार किए गए थे। वो देखकर मुझे और भी ज़्यादा खुशी हो रही थी। कभी-कभी अम्मी भी अंदर आ जाती थीं और हम तीनों बैठ के बातें करने लगते थे। इस तरह वक़्त गुज़रता गया और कभी-कभी तो मैं स्कूल के बैग के साथ ही चाची के कमरे में जा घुसता और बस्ता वहीं फ़र्श पे फेंक के उनके पास बैठ जाता। वो कभी नहीं कहती थी कि तुम यहाँ से जाओ, बल्कि वो मुझे बहुत प्यार से बातें सुनाती थीं कि किस तरह बच्चों की तरबियत करनी चाहिए और कैसे बड़ों का एहतराम करना चाहिए। मैं उनकी बातों में खो जाता और फिर जब अम्मी मुझे आवाज़ देती कि अहमद चलो खाना खा लो, तब मैं वहाँ से उठ के बाहर आता। इस तरह के दिन बहुत सुकून से गुज़र रहे थे और मेरे दिल में बच्चे के लिए मोहब्बत और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही थी। मुझे याद है एक दिन चची ने मुझे कहा, अहमद ज़रा देखो तो बाहर कोई है तो नहीं? मैंने दरवाज़े पे जाके देखा तो कोई नहीं था। मैंने वापस आके बताया तो वो बोली कि मुझे बहुत थकावट हो रही है। मेरा जी चाहता है कि मैं बस सो जाऊँ। मैंने उन्हें कहा, आप सो जाएँ, मैं यहाँ पास ही बैठा रहता हूँ। मैं खामोशी से उनके करीब बैठ गया और उन्हें सोते हुए देखता रहा। तब भी मेरे ज़हन में वही अजीब ख़यालात का एक तूफ़ान होता था, जो मैं खुद भी समझ नहीं पा रहा था। लेकिन मैं वहाँ से उठ के जाने का नाम नहीं लेता था। मुझे बस वहाँ बैठना, उनके करीब होना ही अच्छा लगता था, और ये बात अब मेरी आदत बन चुकी थी। चाहे स्कूल से वापसी हो या ट्यूशन में, मैं हमेशा चची के कमरे का रुख ही करता था। एक दिन मैं स्कूल से वापस आया तो घर में एक अजीब सी हलचल और अफरा-तफरी का आलम था। मैंने देखा सब घर वाले चची के कमरे में इकट्ठे हैं और माहौल बहुत कशीदा है। मैं जैसे ही अंदर दाखिल होने की कोशिश की, तो अम्मी ने मुझे फ़ौरन बाहर धकेल दिया और सख्ती से कहा, यहाँ से चले जाओ। मैं बाहर निकल आया, मगर मेरा दिल नहीं मान रहा था। मैंने हिम्मत करके कमरे की खिड़की के पास जाके खड़ा हो गया और पर्दे की आड़ से अंदर देखने लगा। वहाँ चची बिस्तर पर पड़ी रो रही थी और उनके चेहरे पे शदीद तकलीफ़ के आसार थे। वो बार बार कह रही थी कि मेरा पेट फट रहा है और मुझसे अब दर्द बर्दाश्त नहीं हो रहा। चाचू बहुत ज़्यादा घबराए हुए थे और वो मोबाइल पे किसी को कॉल करके ज़ोर ज़ोर से कह रहे थे कि जल्दी गाड़ी का इंतज़ाम करो, क्योंकि हमारे घर में उस वक़्त गाड़ी मौजूद नहीं थी और अस्पताल पहुँचना बहुत ज़रूरी है। ये मंज़र देख के मेरा जिस्म काँपने लगा और मुझे पहली बार एहसास हुआ कि नया बच्चा इस दुनिया में आना कितना तकलीफ़ मरहला होता है। 15 मिनट बाद मैंने देखा कि चाचू ने चची को सहारा देके उठाया और अम्मी भी उनके साथ थीं। उन्हें कमरे से बाहर ले जा रहे थे। मैं भागकर दादी के पास गया, जो सहन में खड़ी थीं। मैंने रोने वाली आवाज़ में पूछा कि दादी, ये सब क्या हो रहा है? चाची कहाँ जा रही हैं? दादी ने मुझे अपने सीने से लगा लिया और कहा, बेटा वो तुम्हारे छोटे भाई को लेने जा रहे हैं। ये सुन के मेरी खुशी की कोई इंतहा न रही और मैं खुशी से नाचने लगा। मैंने ज़िद की कि मुझे भी साथ जाना है और मैं भी भाई को देखना चाहता हूँ। मगर दादी ने मुझे प्यार से समझाया कि बेटा, तुम बच्चे हो, वहाँ अस्पताल में बहुत रश होगा, तुम घर पे रहो, वो शाम तक तुम्हारे भाई को लेके आ जाएंगे। मैंने बड़ी मुश्किल से खुद को संभाला और सारा दिन दादी के पास बैठ के गुजारा, मगर वो दिन एक साल की तरह तवील लग रहा था।
मैं बार बार घर के मरकजी दरवाजे की तरफ देखता था कि शायद अब गाड़ी आ जाएगी, मगर शाम तक कोई ना आया और सूरज ढलने लगा तो पापा घर आए और कहने लगे कि मैं अस्पताल जा रहा हूँ खाना लेकर। मैंने फिर जिद की और कहा कि मैंने भी चलना है। बाबा ने मेरी जिद के आगे हार मान ली और मुझे अपने साथ गाड़ी में बिठा लिया। अस्पताल पहुंच के मैंने देखा कि वहां तो कयामत का मंजर था। हर तरफ मरीज और उनके घर वाले शोर मचा रहे थे। मुझे भी चाची के कमरे के पास ले जाया गया। वहाँ अम्मी और चाचू बाहर कुर्सियों पर बैठे थे और चाची अंदर थीं। मैंने अंदर जाने की कोशिश की तो अम्मी ने मुझे रोक लिया और कहा कि अभी नहीं जा सकते। मैंने मायूसी से पूछा कि मेरा छोटा भाई कहाँ है। वो लोग बोले कि अभी नहीं आया, वो कल तक आएगा। ये सुन के मेरा दिल बुझ गया और मैं मायूसी के आलम में बाबा के साथ वापस घर आ गया। उस रात अम्मी अस्पताल में ही रुक गईं क्योंकि चाची के पास किसी का होना बहुत ज़रूरी था। मैं घर आके दादी के साथ सो गया, मगर मुझे नींद कहाँ आनी थी। मैं सारी रात दादी से यही पूछता रहा कि भाई आएगा तो कैसा दिखेगा, क्या वो मेरे साथ खेलेगा। दादी मुझे कहानियाँ सुना के सुला रही थी, लेकिन मेरा दिमाग अस्पताल के उस कमरे में अटका हुआ था जहाँ चाची अकेली थी। सुबह जब आँख खुली तो सबसे पहले मैंने बाबा से यही सवाल किया, तो बाबा ने मुस्कुरा के कहा कि बेटा खुशखबरी है, रात को बच्चा हो गया है। ये सुन के मेरी खुशी का ठिकाना न रहा। मैंने फ़ौरन कहा मैंने आज स्कूल नहीं जाना। मैंने हर हाल में बच्चे को देखने अस्पताल जाना है। बाबा ने मुझे डाँटा और कहा कि वो लोग दोपहर में घर आ जाएँगे, तुम स्कूल से वापस आके देख लेना। मगर मैंने ज़िद पकड़ ली और किसी की बात नहीं मानी। मैं भाग के दादा के पास गया और उनके पीछे जाके छुप गया। दादा ने बाबा से कहा कि बच्चा है, ज़िद कर रहा है, इससे छुट्टी दिलवा दो और अस्पताल ले चलो। बाबा ने मजबूर होकर हामी भर ली और फिर हम सब गाड़ी में बैठ के दोबारा अस्पताल की तरफ रवाना हो गए। मेरे साथ दादा दादी भी थे और मैं गाड़ी में बैठा दुआएं कर रहा था कि जल्द से जल्द अस्पताल पहुंच जाए। गाड़ी जब अस्पताल की इमारत के सामने रुकी तो मेरा दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। अस्पताल का माहौल घर से बिल्कुल अलग और एक अजीब सी खामोशी और उदासी लिए हुए था। राहदारियों में डॉक्टर्स और नर्सों की तेज़ तेज़ चलने की आवाज़ें और मरीजों के रोने की हल्की हल्की गूंज सुनाई दे रही थी। मैंने दादा का हाथ मजबूती से थाम रखा था। हम चलते चलते चाची के कमरे के पास पहुंचे तो मैंने देखा कि अम्मी और चाचू वहां दरवाजे के बाहर एक लंबी सी बेंच पर बैठे हुए थे। चाचू का चेहरा थोड़ा उतरा हुआ था, मगर उनकी आंखों में एक नई जिंदगी की चमक थी। अम्मी के चेहरे पे थकन के आसार थे, मगर वो भी सुकून से बैठी थीं। मुझे देखते ही अम्मी उठ खड़ी हुई और कहने लगी, अहमद तुम यहाँ क्यों आ गए? मैंने मासूमियत से जवाब दिया कि मैंने अपने भाई को देखना है और मैं अब एक और पल भी इंतज़ार नहीं कर सकता। अम्मी ने मुझे रोकने की कोशिश की और कहा, अभी चाची को आराम की ज़रूरत है, तुम अंदर नहीं जा सकते। लेकिन मैं तो ज़िद का पक्का था। मैंने वहीं बेंच पे बैठ के रोना शुरू कर दिया और कहा, मैं तब तक नहीं उठूंगा जब तक मुझे अंदर नहीं जाने दिया जाएगा। दादा ने बाबा की तरफ देखा और कहा, बच्चा है, इसे जाने दो, क्या पता इसका दिल लग जाए। बाबा ने एक लंबा सांस लिया और अम्मी की तरफ इशारा किया कि चलो इसे ले जाओ। मैंने जैसे ही ये सुना मेरी खुशी का कोई ठिकाना न रहा। मैं तेजी से दरवाजे की तरफ लपका और उसे धकेल के अंदर दाखिल हो गया। कमरे के अंदर का मंजर बहुत धीमा और पुरसकून था। वहाँ की हवा में अद्वियात की हल्की सी बू रची थी। मैंने देखा चाची बिस्तर पे नीम दराज लेटी हुई थीं और उनके इर्द गिर्द सफ़ेद चादरें बिछी हुई थीं। उनका चेहरा कदरे जर्द था, मगर उनके माथे पर एक इत्मीनान था। मैंने अपने कदमों की आवाज़ को दबाने की कोशिश की, मगर मेरी धड़कन इतनी तेज़ थी कि मुझे लग रहा था कि सबको सुनाई दे रही होगी। चाची ने मुझे देख के अपनी आंखें खोली और मुस्कुराने की कोशिश की। मैंने फ़ौरन इधर उधर नज़रें दौड़ाई और पूछा कि मेरा छोटा भाई कहाँ है? चाची ने बड़े प्यार से अपनी चादर को ज़रा सा हटाया और अपने सीने से लगे हुए उस छोटे से वजूद को मेरी तरफ दिखाया, जो एक सफ़ेद कपड़े में लिपटा हुआ था। वो मंज़र जो मैंने देखा, वो मेरी ज़िंदगी का सबसे अजीब और अनोखा तजर्बा था। चाची अपने उस नन्हे से बच्चे को दूध पिला रही थी। वो लम्हा एक तवील वक्फे की तरह मेरे जहन में ठहर गया। मैंने उस मंज़र को बहुत गौर से और बड़ी बारीकी से देखा। मैंने इससे पहले कभी किसी को भी इस हालत में नहीं देखा था और ये नज़ारा मेरे लिए बिल्कुल नया और हैरान कुन था। मैंने महसूस किया कि मेरी सोचें किसी गहरी नदी में उतर रही हैं और मुझे खुद से ही एक अजीब सी घुटन महसूस होने लगी। मेरे ज़हन में ख़यालात का एक ऐसा तूफ़ान उठा जिसे मैं समझने से कासिर था। मैंने खुद से सोचा कि मैं क्या देख रहा हूँ और मुझे ये देख के बुरा क्यों महसूस हो रहा है? क्या ये कोई गलत बात है या मैं ही कुछ गलत सोच रहा हूँ? मेरे दिल की धड़कनें गैर मुतवाज़न हो गईं और मुझे एकदम से अपनी साँसें रुकती हुई महसूस हुईं। मैं वहीं पे खड़ा रहा और मेरी आँखें जैसे जम सी गईं। मैंने देखा चाची कितनी आरामदेह और पुरसकून थीं और बच्चा कितनी मासूमियत से
अपना खाना खा रहा था। उस लम्हे मुझे ऐसा लगा जैसे वक्त थम गया हो और कमरे में मौजूद तमाम आवाज़ें खामोश हो गई हों। मुझे अपनी सोचों पर काबू पाना मुश्किल हो रहा था और मैं एक ऐसी कश्मकश में मुब्तला हो गया जिसका कोई हल मुझे समझ नहीं आ रहा था। मेरी निगाहें उस मंज़र से हट नहीं रही थीं और मैं उस अजीब सी कैफ़ियत में डूबता चला जा रहा था। मुझे अपनी जगह खड़ा होना भी दुश्वार लग रहा था, लेकिन मैं वहाँ से हटने की हिम्मत भी नहीं कर पा रहा था। एक ऐसी कश्मकश थी जिसे मेरे मासूम ज़हन को एकदम से सोचने पे मजबूर कर दिया कि दुनिया में क्या-क्या कुछ होता है जिसे हम अब तक नहीं जानते, और शायद यही वो वक्त था जब मेरी सोचों का रुख बदलना शुरू हो गया। मैंने अपने अंदर एक अजीब सी बेचैनी और हिजान महसूस किया, लेकिन मैंने अपनी उस कैफियत को अपने चेहरे पे ज़ाहिर नहीं होने दिया और खामोश रहा। कुछ लम्हों बाद चाची ने मेरी तरफ देखा तो उन्हें एहसास हुआ कि मैं उन्हें कितनी गौर से देख रहा हूँ। उन्होंने फ़ौरन अपने कमीज़ को ज़रा नीचे किया और अपने वजूद को ढाँप लिया। वो शायद मेरी मौजूदगी से थोड़ी-सी शर्मिंदा महसूस हुईं। उन्होंने बच्चे को मेरी तरफ करने की कोशिश की ताकि मेरा ध्यान उस तरफ से हट जाए और मैं बच्चे के चेहरे को देख सकूँ। बच्चा वाक़ई बहुत खूबसूरत और मासूम था। उसकी छोटी-छोटी उँगलियाँ और नर्म और नाज़ुक चेहरा देखकर मेरे दिल की धड़कनें थोड़ी-सी नॉर्मल हुईं और मैंने अपनी नज़रें उसके चेहरे पे मरकूज़ कर लीं। मैंने चाची को बताया कि वो कितना प्यारा है और उसकी आँखें कितनी बड़ी-बड़ी हैं। चाची ने मुस्कुरा के कहा, ये तुम्हारा भाई है और अब तुम्हें इसका बहुत ख़्याल रखना है। मैंने सर हिलाया, मगर मेरे ज़हन के किसी गोशे में वो मंज़र अभी भी घूम रहा था जो मैंने थोड़ी देर पहले देखा था। मैं वहाँ कुछ देर और बैठा रहा और बच्चा सो गया तो मैंने चाची से इजाज़त ली और कमरे से बाहर आ गया। बाहर आके मैंने देखा कि सब घरवाले कितने खुश हैं और दादा-दादी को बच्चे के बारे में बता रहे हैं, मगर मैं उन सब से कट के कोने में खड़ा हो गया और सोचने लगा कि क्या वाक़ई ये सब इतना ही आम है जितना सब समझ रहे हैं। उस दिन के बाद से अस्पताल से वापसी तक मैं बहुत कम बोला और बस खामोश रहा। दोपहर तक हम सब गाड़ी में बैठ के घर रवाना हो गए। अस्पताल से घर तक का सफ़र मुझे बहुत लंबा लगा और मैं अपनी सोचों के समुंदर में गौता खाता रहा। मैं बार-बार उसी कमरे की तरफ और उस मंज़र की तरफ सोच रहा था और मेरे अंदर वो अजीब सी कैफ़ियत बार-बार उभर रही थी जो मैंने अस्पताल के कमरे में महसूस की थी। मुझे लग रहा था कि अब मेरी ज़िंदगी पहले जैसी नहीं रही और मेरे ज़हन में बहुत सी ऐसी बातें आ गई हैं जिनका जवाब मुझे ढूँढना बाकी था। अस्पताल से घर वापसी के बाद घर का माहौल एकदम बदल चुका था। हर तरफ खुशियों का समा था, मेहमानों का तांता बंधा हुआ था और सब लोग नन्हे मास को देखने के लिए आ रहे थे। मगर मैं उन सब चीज़ों से बिल्कुल कट चुका था। मेरे ज़हन में वही अस्पताल वाला मंज़र एक फ़िल्म की तरह बार-बार चल रहा था। वो मंज़र अब मेरी यादों का हिस्सा बन चुका था और मैं जाने-अनजाने में बार-बार उसी कमरे की तरफ खिंचा चला जाता, जहाँ चाची अपने बच्चे के साथ रहती थीं। मुझे ऐसा महसूस होता था जैसे मेरी तवज्जो का मरकज़ अब कोई और नहीं बल्कि चाची का कमरा है। मैं अब स्कूल से वापस आता तो पहले अपने कमरे में जाने के बजाय सीधा चाची के कमरे के बाहर खड़ा हो जाता और अंदर झाँकने की कोशिश करता कि वहाँ क्या हो रहा है। घरवाले मुझे आते देख के कुछ नहीं कहते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि मैं अपने छोटे भाई के साथ खेलने का शौकीन हूँ और इसलिए बार-बार आता हूँ। दादी अक्सर कहती थी कि अहमद ने तो बहुत अच्छा भाई साबित होगा, जो हर वक़्त माँ के पास बैठा रहता है। उनकी ये बात सुन के मैं खामोशी से मुस्कुरा देता, मगर मेरे दिल में कुछ और ही चल रहा होता था। एक दिन दोपहर का वक़्त था, घर में सब लोग अपने-अपने कामों में मसरूफ़ थे। मैं स्कूल से वापस आया तो मेरा जी चाहा कि चाची के कमरे में जाऊँ। मैं किचन में गया और वहाँ से एक प्लेट में कुछ फल ले आया ताकि एक बहाना मिल सके। मैं प्लेट हाथ में लिए दबे कदमों चाची के कमरे की तरफ बढ़ा। कमरे का दरवाज़ा थोड़ा-सा खुला था। मैंने अंदर देखा तो वो चारपाई पे लेटी हुई थी और बच्चा उनके पहलू में सो रहा था। मैंने दरवाज़े पे दस्तक दी तो उन्होंने सर उठा के देखा और मुस्कुरा के कहा, "अंदर आ जाओ।" अहमद, मैं अंदर गया और प्लेट मेज़ पे रख दी। मैंने पूछा, "क्या माज़ अभी भी सो रहा है?" तो चाची ने कहा, "हाँ, अभी से थोड़ी देर पहले ही दूध पिलाया है।" ये सुन के मेरी नज़रें खुद ब खुद चाची की तरफ उठ गईं और मुझे वही अस्पताल वाला मंज़र याद आ गया। मेरा गला खुश्क हो गया और मैंने अपनी नज़रें झुका लीं। मैंने चाची से पूछा, "क्या मैं इसे देख सकता हूँ?" वो बोली, "हाँ, देख लो, मगर इसे जगाना मत।" मैं पास बैठ के बच्चे को देखने का ढोंग करने लगा, मगर
میرا اصل دھیان تو چچی کی حرکات پہ تھا۔ میں وہاں کافی دیر بیٹھا رہا اور طرح طرح کی باتیں کرتا رہا تاکہ وہاں سے اٹھ کے جانے کا نام نہ لوں۔ چچی مجھے بہت پیار سے جواب دیتی، انہیں ذرا سا بھی گمان نہیں تھا کہ میں کس غرض سے وہاں بیٹھا ہوں۔ اس وقت مجھے کسی کا ڈر نہیں تھا، کیونکہ امی اکثر وہاں آ جاتی تھیں اور مجھے دیکھ کے خوش ہوتی تھیں کہ میں کتنا خیال رکھنے والا بچہ بن گیا ہوں۔ ایک اور دن میں اسکول سے واپس آ کے اپنے کپڑے تبدیل کیے بغیر ہی سیدھا چچی کے کمرے کی طرف چلا گیا۔ اس وقت چچی کمرے کے ساتھ بنے برآمدے میں چارپائی پہ بیٹھی تھیں اور بچے کو گود میں لیے ہوئے تھیں۔ میں وہاں پہنچا تو انہوں نے مجھے دیکھ کے کہا کہ تم تو اسکول سے آتے ہی یہاں آ جاتے ہو، جاؤ پہلے جا کے کھانا کھا لو۔ مگر میں نے ضد کیا اور کہا نہیں، مجھے بھوک نہیں، میں پہلے ماس کو دیکھوں گا۔ میں وہاں ان کے پاس ہی بیٹھ گیا اور بچے کی معصوم حرکتیں دیکھنے لگا۔ چچی نے بچے کو تھپکیاں دینا شروع کیا اور مجھے ایسا لگا جیسے وہ اسے دوبارہ سے دودھ پلانے والی ہیں۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے آنکھیں جھپکنا بھی چھوڑ دیں اور اس منظر کو دیکھنے کے لیے بےتاب ہو گیا۔ انہوں نے اپنی چادر کو درست کیا اور بچے کو گود میں لے لیا۔ میں وہاں بالکل سامنے بیٹھا تھا اور مجھے وہ کچھ نہیں کہہ رہی تھی۔ شاید انہیں لگتا تھا کہ میں چھوٹا بچہ ہوں اور مجھے کیا پتا کہ یہ سب کیا ہے۔ میں نے وہاں بیٹھ کے وہ بار بار دیکھا اور ہر بار مجھے ایک الگ ہی کیفیت کا سامنا کرنا پڑا۔ میں کبھی کبھی تو ان کی طرف دیکھتا اور کبھی بچے کی طرف، اور اس وقت مجھے دنیا کی کوئی فکر نہیں تھی۔ میں بس اسی کشمکش میں مبتلا تھا کہ آخر یہ سب مجھے اتنا عجیب کیوں لگ رہا ہے۔ میں نے اس دن وہاں سے اٹھنے کا نام ہی نہیں لیا جب تک کہ امی نے مجھے باہر سے آواز نہیں دی، احمد باہر آؤ، تمہارے چاچو آئے ہیں۔ تب میں بہت ہی زیادہ بے دلی سے وہاں سے اٹھ کے باہر نکلا، مگر میرا دل وہیں کمرے میں رہ گیا۔ میں اب ہر روز یہی کرتا، کبھی پانی لانے کا بہانہ، کبھی بچے کے لیے کوئی کھلونا دکھانے کا بہانہ۔ میں دن میں کئی بار اس کمرے میں جاتا اور ہر بار میرا یہی مقصد ہوتا کہ میں وہ سب دوبارہ دیکھ سکوں اور ان لمحوں میں جی سکوں جو میرے لیے اب سب سے زیادہ اہم ہو چکے تھے۔ گھر والوں کا اعتماد میرے اوپر اتنا تھا کہ انہیں ذرا بھی شک نہیں ہوتا تھا کہ ان کا یہ چھوٹا سا بچہ اس طرح کی عجیب و غریب سوچیں اپنے ذہن میں لا سکتا ہے۔ میں اب اپنی پڑھائی پہ بالکل توجہ نہیں دے رہا تھا، میرا سارا دھیان صرف چچی کے کمرے کی طرف تھا اور میں اپنی اس عادت میں گرفتار ہو کے رہ گیا۔ ہمارے گھر میں ایک بہت بڑی رونق کا سما تھا، کیونکہ ماس کی پیدائش کو 1 مہینہ مکمل ہو گیا اور گھر والوں نے اسی خوشی میں ایک چھوٹا سا فنکشن رکھا۔ مہمانوں کی آمد کا سلسلہ شروع ہو چکا تھا۔ گھر کے صحن میں کرسیاں اور دسترخوان بچھائے گئے، ہر طرف لوگوں کی چہل پہل اور ہنسی مذاق کی آوازیں گونج رہی تھی، مگر میری پوری توجہ اس تقریب کے شور و غل میں نہیں تھی۔ میرا ذہن تو بس اب اسی ایک کمرے کی طرف لگا ہوا تھا جہاں چچی اپنے بچے کے ساتھ موجود تھیں۔ میں باہر مہمانوں کے درمیان بیٹھنے کے بجائے دیواروں کے ساتھ ساتھ چلتا ہوا چچی کے کمرے کی طرف بڑھنے لگا۔ میں نے سوچ رکھا تھا کہ آج جب سب لوگ باہر مہمانوں میں مصروف ہوں گے تو مجھے چچی کے کمرے میں جانے کا بہترین موقع ملے گا۔ کمرے کے باہر آ کر میں نے رک کے کان لگائے تو اندر سے ماس کی رونے کی ہلکی سی آواز آ رہی تھی۔ میں نے آہستگی سے دروازہ کھولا تو دیکھا کہ چچی اپنے بستر پہ بیٹھی ہوئی بچے کو چپ کروا رہی تھی۔ کمرے کی کھڑکی سے سورج کی آخری کرنیں اندر آ رہی تھیں، جس سے کمرے میں ایک مدھم اور سنہرا سا ماحول پیدا ہو گیا۔ میں نے اندر قدم رکھا تو چچی نے میری طرف دیکھ کر مسکرا کے کہا، احمد تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ باہر تو کتنے مہمان آئے ہیں، تمہیں تو وہاں ہونا چاہیے تھا۔ میں نے جلدی سے کوئی بہانہ تراشا اور کہا، باہر بہت شور ہے اور مجھے نیند آ رہی ہے، اس لیے میں یہاں آ گیا ہوں۔ چچی نے میری بات کا یقین کر لیا، کیونکہ وہ ہمیشہ سے ہی مجھے ایک معصوم بچہ سمجھتی تھی اور انہیں کبھی خواب میں بھی نہیں خیال آیا کہ میں ان کے کمرے میں کس نیت سے آتا ہوں۔ کمرے کے اندر کا سکون باہر کے شور سے بالکل الگ تھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کسی دوسری دنیا میں آ گیا ہوں۔ میں نے دیکھا کہ چچی نے اپنے لباس کو تھوڑا سا درست کیا اور بچوں کو اپنے ساتھ لگایا تاکہ اسے دودھ پلا سکیں۔ منظر میری آنکھوں کے سامنے ایک بار پھر سے تازہ ہو گیا، جو میری زندگی کا سب سے عجیب جنون بن چکا تھا۔ میں وہاں کرسی پہ بیٹھ گیا اور اپنی نظریں چچی اور ماس پہ جما دی۔ چچی نے میری موجودگی کی ذرا بھی پرواہ نہیں کی، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ میں تو بس اپنے بھائی کو دیکھنے آیا ہوں۔ وہ آرام سے اپنے کام میں مگن تھیں اور میں وہاں بیٹھا وہ سب بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں اس وقت بے قابو ہو رہی تھیں اور مجھے لگ رہا تھا کہ اگر میری یہ کیفیت کسی نے دیکھ لی تو کیا ہوگا۔ مگر وہ جنون اتنا طاقتور تھا کہ مجھے کسی بھی قسم کے خوف کا احساس نہیں ہو رہا تھا۔
میں کبھی اپنی نظریں زمین پر جھکا لیتا اور کبھی دوبارہ اٹھ کر چچی کو دیکھتا۔ مجھے یاد ہے اس وقت باہر سے کچھ مہمانوں کے ہنسنے کی آوازیں آ رہی تھیں، لیکن میرے کان ان آوازوں کو سننے کے لیے نہیں تھے۔ میں تو بس اس کمرے کی خاموشی اور اس منظر کی گہرائی میں ڈوب جانا چاہتا تھا۔ میں نے وہاں بیٹھ کے چچی سے ماس کے بارے میں کچھ بے تکی باتیں بھی کی تاکہ انہیں شک نہ ہو کہ میں وہاں کیوں بیٹھا ہوں۔ انہوں نے مجھے بڑے پیار سے جواب دیا اور مجھے ایسا لگا جیسے وہ وقت میری زندگی کا سب سے قیمتی وقت ہے، جب سب باہر مصروف تھے اور میں یہاں اکیلا ان کے پاس بیٹھا تھا۔ کافی دیر گزرنے کے بعد جب بچے نے سونا شروع کیا تو چچی نے اسے اٹھا کے اپنے کندھے سے لگایا اور اسے تھپکیاں دینے لگی۔ اس وقت بھی کتنی پرسکون لگ رہی تھیں اور مجھے ان کے اس پرسکون چہرے کو دیکھ کر ایک عجیب سا سکون مل رہا تھا۔ حالانکہ میری سوچیں اندر سے بہت انتشار کا شکار تھیں اور مجھے اپنی اس سوچ پہ خود سے بھی شرمندگی محسوس ہو رہی تھی، مگر میں خود پہ قابو پانے سے قاصر تھا۔ ایک ایسا دائرہ تھا جس سے نکلنا میرے لیے اب ممکن نہیں رہا تھا۔ جب امی نے مجھے باہر سے آواز دی کہ احمد، مہمان کھانا کھا رہے ہیں، جلدی آ جاؤ، میں بہت ہی زیادہ بے دلی سے وہاں سے اٹھا۔ مجھے ایسا لگ رہا تھا جیسے میں کسی جنت سے نکل کے دنیا کے شور و غل میں جا رہا ہوں۔ میں نے آخری بار مڑ کے چچی کو دیکھا اور پھر دروازہ بند کر کے باہر آ گیا۔ باہر آ کر میں نے دیکھا سب لوگ خوش ہیں، دادا دادی بھی بڑے فخر سے لوگوں کو ماس کے بارے میں بتا رہے ہیں۔ میں ان سب کے درمیان جا کے بیٹھ گیا، مگر میرا دل ابھی بھی اسی کمرے میں تھا اور مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میں وہاں سے کچھ بہت قیمتی چیز کھو کے آیا ہوں۔ اس تقریب کے اختتام تک میں بس ایک روبوٹ کی طرح کام کرتا رہا اور کسی سے زیادہ بات نہیں کی، کیونکہ میرا ذہن تو بس اس لمحے کو یاد کر رہا تھا جو میں نے ابھی ابھی چچی کے ساتھ گزارا تھا۔ مجھے اب اس بات کا اندازہ ہو رہا تھا کہ میں کس غلط راستے پہ چل پڑا ہوں، لیکن وہ تجسس اور وہ جنون مجھے بار بار اسی طرف کھینچ رہا تھا۔ تقریب ختم ہونے کے بعد گھر میں پھر سے خاموشی چھا گئی۔ مہمان اپنے اپنے گھروں کو لوٹ گئے اور زندگی دوبارہ اپنے معمول پہ آ گئی، مگر میری زندگی میں جو طوفان برپا تھا وہ تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ اب مجھے اسکول جانے میں بھی کوئی دلچسپی نہیں رہ گئی تھی۔ کتابیں کھول کے بیٹھتا تو الفاظ مجھے مٹی کی طرح لگتے اور میرا دماغ ان کتابی باتوں کو چھوڑ کے بار بار اسی ایک کمرے کی طرف پرواز کر جاتا جہاں چچی اور معاذ ہوتے تھے۔ اسکول میں جب ٹیچرز مجھ سے سبق سنتے تو میں کھویا ہوا سا رہتا اور ڈانٹ سن کے بھی خاموش رہتا۔ میری ایک ہی دھن تھی کہ بس کسی طرح اسکول سے چھٹی ہو اور میں گھر پہنچ کے چچی کے پاس جا پہنچوں۔ گھر واپس آ کے جب میں اپنی کتابیں بکھیر کے بیٹھتا تو امی کو لگتا کہ میں پڑھ رہا ہوں، لیکن جیسے ہی امی کچن میں کام کرنے جاتی میں خاموشی سے اٹھتا اور دبے پاؤں چچی کے کمرے کی سمت چل دیتا۔ ایک دن دوپہر کے وقت جب میں نے اپنی کتابیں کتابوں کے ریک پہ رکھی تو امی نے مجھے دیکھ لیا اور چلانے لگی، احمد تم پھر وہاں جا رہے ہو؟ سارا دن تم پڑھتے نہیں ہو اور ہر وقت صرف چچی کے کمرے میں جا کے بیٹھ جاتے ہو، تمہارا پڑھائی میں بالکل بھی دل نہیں لگتا، دیکھنا تم امتحان میں کتنی بری طرح فیل ہو جاؤ گے۔ میں نے امی کی طرف دیکھا اور بڑی چالاکی سے جواب دیا کہ امی میں تو بس ماس کے ساتھ کھیلنے جا رہا ہوں، وہ کتنا چھوٹا ہے، اسے میری ضرورت ہے اور چچی کو بھی وہاں اکیلے بوریت ہوتی ہوگی۔ یہ سن کے امی نے ایک لمبی سانس بھری اور کہنے لگی، چچی کو بوریت نہیں ہوتی، تم بس ان کے سر پہ سوار رہتے ہو۔ مجھے امی کی اس بات پہ غصہ تو بہت آیا، مگر میں خاموشی سے وہاں سے نکل گیا اور چچی کے کمرے کی طرف بڑھ گیا۔ میں نے دروازہ ہلکے سے دھکیلا تو اندر وہی پرسکون خاموشی تھی۔ چچی اپنے بستر پہ بیٹھی کتاب پڑھ رہی تھیں اور معاذ ان کے پاس ہی چارپائی پہ لیٹا اپنے ہاتھ پاؤں مار رہا تھا۔ مجھے دیکھ کے چچی مسکرائیں اور کہا کہ احمد تم پھر آ گئے، چلو شاباش جاؤ اور جا کے اپنی پڑھائی کرو۔ میں نے ان کے پاس کرسی کھینچی اور بیٹھتے ہوئے کہا کہ میرا دل نہیں لگ رہا، میں بس یہاں بیٹھ کے معاذ کو دیکھنا چاہتا ہوں۔ چچی نے کچھ نہیں کہا اور دوبارہ اپنی کتاب میں مگن ہو گئیں۔ میں وہاں بیٹھ کے چچی کو دیکھتا رہا جو اس وقت بہت سادہ سے لباس میں تھی اور مجھے ان کا ہر انداز اچھا لگ رہا تھا۔ میں نے وہاں بیٹھ کے کوئی بہانہ نہیں ڈھونڈا بلکہ بس خاموشی سے انہیں دیکھتا رہا۔ میرے اندر ایک عجیب سی کشمکش تھی۔ میں جانتا تھا یہ سب ٹھیک نہیں، مگر میں خود کو وہاں سے ہٹا نہیں پا رہا تھا۔ مجھے اپنی پڑھائی کی کوئی فکر نہیں تھی، نہ ہی مجھے اپنے مستقبل کی کوئی پرواہ تھی۔ مجھے تو بس اس کمرے کی دیواروں کے درمیان رہنا تھا جہاں وہ موجود تھیں۔ میں نے اس دن گھنٹوں وہاں گزار دیا اور جب امی نے مجھے چائے کے لیے بلایا تو تب میں وہاں سے اٹھا۔
مجھے محسوس ہوا کہ اب چچی بھی شاید میری ان حرکات کو سمجھنے لگی ہیں، کیونکہ انہوں نے آج مجھے ایک عجیب سی نظر سے دیکھا، لیکن میں نے اسے نظر انداز کر دیا اور باہر چلا گیا۔ اس دن کے بعد سے میں نے اپنا ایک نیا معمول بنا لیا۔ اب میں اسکول سے واپس آ کے اپنے کپڑے بدلتا اور سیدھا چچی کے کمرے میں جا کے بیٹھ جاتا۔ چاچو اکثر کام پہ گئے ہوتے اور گھر میں کوئی بھی مجھے روکنے والا نہیں تھا۔ کبھی دادی وہاں ہوتی اور کبھی امی، لیکن کسی کو بھی میرے وہاں جانے پہ شک نہیں ہوتا تھا۔ وہ سب سمجھتے تھے کہ میں ایک چھوٹے بھائی سے پیار کرنے والا لڑکا ہوں۔ انہیں کیا معلوم تھا کہ میں اس کمرے میں بیٹھ کے اپنی عمر کے تقاضوں سے دور ایک ایسی دنیا میں جا چکا ہوں جہاں سے واپسی اب میرے لیے ممکن نہیں۔ میں اکثر اپنے کمرے میں اکیلا بیٹھ کے سوچتا کہ کیا میں ایک برا انسان بن رہا ہوں، لیکن جیسے ہی اگلا دن آتا اور میں اسکول سے گھر آتا تو میرے قدم خود بخود چچی کے کمرے کی طرف مڑ جاتے اور میں اپنی ساری سوچیں ایک طرف رکھ کے پھر سے اسی کمرے کے قیدی بن جاتا۔ وہ دوپہر میری زندگی کی سب سے بھاری اور تاریک دوپہر ثابت ہونے والی تھی۔ گھر میں ایک عجیب سا سناٹا تھا اور گرمی کی شدت سے ہر کوئی اپنے اپنے کمروں میں آرام کر رہا تھا۔ میں اسکول سے واپس آیا تو مجھے معلوم تھا کہ چاچو اپنے کام کے سلسلے میں شہر سے باہر گئے ہوئے ہیں اور گھر میں مردوں کے نام پہ کوئی نہیں۔ یہ بات میرے لاشعور میں ایک خاص ترغیب بن کے ابھری۔ میں نے کمرے میں جا کے اپنا بستہ پھینکا اور بغیر پانی پیے یا کھانا کھائے سیدھا چچی کے کمرے کی طرف بڑھا۔ دروازہ تھوڑا سا کھلا تھا۔ میں نے اندر جھانکا تو چچی اپنے بستر پہ بیٹھی ہوئی تھیں اور ماس کو دودھ پلا رہی تھیں۔ اس وقت پہلے کے تمام مناظر سے زیادہ گہرا اور میرے لیے ناقابل برداشت تھا۔ میں نے جیسے ہی وہ سب دیکھا تو میرے اندر کا سارا ضبط اور تمام تر اخلاقی حدود ٹوٹ کے بکھر گئیں۔ مجھے ایسا لگا جیسے میرے خون میں ایک آگ دوڑ رہی ہے۔ میں نے بغیر کسی سوچے سمجھے اندر قدم رکھا اور چچی کے پاس جا کے کھڑا ہو گیا۔ مجھے دیکھ کے تھوڑی حیران ہوئی اور کچھ کہنے ہی والی تھی کہ میں اپنی سوچ پہ قابو نہ رکھ سکا اور ان کے بالکل پاس بیٹھ گیا۔ اور میری زبان سے وہ الفاظ نکل گئے جو مجھے کسی صورت نہیں کہنے چاہیے تھے۔ میں نے ان سے کہہ دیا کہ مجھے بھی آپ کا بیٹا بننا ہے۔ میرے یہ الفاظ کمرے کی فضا میں ایک دھماکے کی طرح گونجے اور چچی کا چہرہ ایک لمحے میں غصے اور حیرت سے سرخ ہو گیا۔ ان کی آنکھوں میں جو محبت تھی وہ ایک دم سے نفرت اور غصے میں بدل گئی۔ اپنی جگہ سے اچھل پڑی اور غصے سے چیخنے لگی۔ وہ اتنی زور سے چیخ رہی تھیں کہ جیسے انہیں سانپ نے کاٹ لیا ہو۔ پھر مجھے دھتکارتے ہوئے امی کو آوازیں دینے لگیں کہ جلدی آؤ اور دیکھو یہ کیا کہہ رہا ہے۔ ان کی چیخیں سن کے میری تو ہمت ہی جواب دے گئی۔ مجھے ایسا لگا جیسے میری سانسیں تھم گئی ہوں۔ میں وہیں کھڑا رہ گیا اور کپکپانے لگا۔ کچھ ہی سیکنڈ میں امی اور دادی کمرے میں داخل ہوئیں۔ امی کا چہرہ غصے سے نیلا پڑا ہوا تھا اور دادی کی آنکھوں میں سخت ناراضی تھی۔ چاچی نے روتے ہوئے انہیں سب کچھ بتا دیا کہ میں نے کیا بات کی۔ امی نے جیسے ہی وہ الفاظ سنے تو ان کے ہاتھ سے پانی کا گلاس چھوٹ کے گر گیا۔ انہوں نے آگے بڑھ کے مجھے ایک زوردار تھپڑ رسید کیا جس کی گونج مجھے ابھی تک سنائی دے رہی ہے۔ میں رونے لگا، میری آنکھوں سے آنسوں کی جھڑی لگ گئی۔ دادی نے مجھے کہا یہاں جاؤ۔ میں رونے اور سسکیاں لینے کے باوجود وہاں سے اٹھ کے باہر صحن میں آ گیا اور ایک کونے میں چھپ کے کھڑا ہو گیا۔ میرے دل میں امی کے لیے شدید غصہ تھا کہ انہوں نے مجھے سب کے سامنے کیوں مارا۔ کیا انہیں یہ معلوم نہیں تھا کہ میں کس ذہنی کیفیت سے گزر رہا ہوں؟ میں نے دیکھا کہ دادی اب اندر چچی اور امی کو ہی ڈانٹ رہی تھیں۔ میں کھڑکی کی جالی کے پاس جا کے دبک گیا اور ان کی باتیں چھپ کے سننے لگا۔ دادی بہت غصے میں تھیں اور کہہ رہی تھی کہ تم دونوں عورتوں کا قصور ہے۔ تم نے کبھی اس لڑکے کی حرکات پہ توجہ نہیں دی کہ وہ کیا دیکھ رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے۔ اسے تم نے کیوں نہیں روکا؟ دادی چچی کو بھی بری طرح جھاڑ رہی تھیں کہ جب احمد کمرے میں آتا ہے تم پردہ کیوں نہیں کرتی، اسے کیوں نہیں ٹوکتی؟ اس میں بچے کا کوئی قصور نہیں، وہ تو بڑا ہو رہا ہے اور عمر کے اس دہلیز پہ ہے۔ تم دونوں عورتوں کا قصور ہے کہ تم نے اس کے سامنے یہ سب کیا۔ دادی کے الفاظ سن کے مجھے لگا جیسے میرے اوپر کسی نے ٹھنڈا پانی ڈال دیا ہو۔ مجھے خود پہ بھی بہت غصہ آ رہا تھا اور اپنی بے عزتی محسوس ہو رہی تھی کہ میں اس مقام پہ پہنچ گیا ہوں جہاں سب میری حرکتوں کو سمجھ رہے تھے۔ شام ڈھلنے لگی تو میں نے دیکھا کہ امی کمرے میں جا کے ابو کو بھی ساری باتیں بتا رہی تھیں۔ میں نے ان کی باتیں بھی سن لیں۔ اس وقت مجھے جو شرمندگی ہوئی وہ بیان سے باہر ہے۔ مجھے لگا کہ اب میں دنیا کا سب سے برا انسان بن چکا ہوں۔ ابو بھی امی پہ ہی برس رہے تھے کہ تم نے احمد کا خیال کیوں نہیں رکھا، اسے بڑا ہو رہا ہے اور جوان ہو رہا ہے، تم نے اسے اس ماحول سے دور کیوں نہیں کیا؟ ابو کی آواز میں جو کرب تھا اس نے مجھے اندر تک ہلا دیا۔ میں نے سوچا آج کے بعد میں کبھی بھی چچی کے کمرے کی طرف نہیں دیکھوں گا۔ میں نے وہیں بیٹھ کے تہیہ کر لیا کہ اب میں معاذ کے کمرے میں قدم بھی نہیں رکھوں گا۔
میری عزت نفس مجھ پہ ملامت کر رہی تھی اور مجھے لگ رہا تھا کہ اب میں کبھی بھی کسی کو سیدھی آنکھ سے نہیں دیکھ سکوں گا۔ میں اس رات کھانا کھائے بغیر ہی اپنے کمرے میں جا کے لیٹ گیا اور ساری رات اپنی ان غلطیوں کے بارے میں سوچتا رہا جو میں نے پچھلے کچھ دنوں میں کی تھیں اور جس نے مجھے اس شرمناک مقام تک لا کھڑا کیا تھا۔ مجھے احساس ہو گیا تھا کہ میری خاموشی اور میرا وہ تجسس کتنا خطرناک ثابت ہو سکتا تھا، اور آج جو کچھ ہوا وہ میری اسی کوتاہی کا نتیجہ تھا۔ اس واقعے کے بعد میرے گھر کا ماحول مکمل طور پہ بدل گیا۔ میری شخصیت میں ایک عجیب سا سکوت آ گیا اور میں نے اپنے آپ کو کمرے تک محدود کر لیا۔ اب میں اسکول سے واپس آتا تو سیدھا اپنے کمرے میں جا کے بیٹھ جاتا اور باہر نکلنے سے کتراتا۔ مجھے چچی کا سامنا کرنے میں بہت زیادہ شرمندگی محسوس ہوتی، اور جب بھی کبھی اتفاق سے ہمارا آمنا سامنا ہو جاتا تو میں نظریں جھکا کے وہاں سے گزر جاتا۔ چچی بھی اب مجھ سے بہت دور دور رہتی تھیں اور ان کا رویہ بھی بدل چکا تھا، جیسے وہ بھی مجھ سے شرمندہ ہوں یا شاید وہ مجھ سے خوف زدہ ہو گئی تھی۔ حالانکہ میری عمر اس وقت اتنی زیادہ نہیں تھی، مگر جو کچھ میں نے سوچا اور جو غلطی مجھ سے ہوئی اس نے مجھے عمر سے پہلے ہی ایک بہت بڑے ذہنی بوجھ تلے دبا دیا۔ میں نے دل ہی دل میں عہد کر لیا کہ اب میں کبھی بھی چچی کے کمرے کا رخ نہیں کروں گا اور نہ ہی کوئی ایسی حرکت کروں گا جس سے گھر والوں کی عزت داؤ پہ لگے۔ وقت کا پہیہ آہستہ آہستہ چلتا رہا اور معاذ اب کافی بڑا ہو گیا تھا۔ وہ اب چارپائی پہ بیٹھ سکتا تھا اور خود اپنا سر سنبھالنے کے قابل ہو چکا تھا۔ اس کی معصوم ہنسی اور اس کا اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے کھیلنا اب میرے لیے صرف ایک جھوٹے بھائی کا کردار رہ گیا تھا۔ اب میرے اندر وہ گندگی اور وہ عجیب خواہشات بالکل ختم ہو چکی تھیں جو مجھے ہسپتال کے اس دن کے بعد سے ستائے ہوئے تھیں جب میں نے دیکھنا بند کر دیا تو میری سوچیں بھی خود بخود مر گئیں۔ اب میں معاذ کے ساتھ کھیلتا تو ضرور تھا، مگر اس میں اب کوئی ایسی کیفیت نہیں تھی۔ میں نے اپنی پڑھائی پہ توجہ دینی شروع کر دی اور اسکول میں بھی میری کارکردگی پہلے سے بہتر ہونے لگی۔ امی اور ابو نے بھی اب مجھے پہلے کی طرح ڈانٹنا بند کر دیا، کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ میں اب بدل چکا ہوں اور میں نے اپنی اصلاح کر لی ہے۔ زندگی کا یہ سفر مجھے ایک بہت بڑا سبق دے گیا۔ میں نے اپنی ذات میں یہ محسوس کیا کہ انسان کی سوچ اس کے ماحول اور ارد گرد کے حالات سے کتنی جلدی متاثر ہوتی ہے۔ اب جب کہ میں بڑا ہو گیا ہوں تو میں یہ سمجھتا ہوں ہم سب کا یہ فرض بنتا ہے کہ اپنے گھروں میں جوان ہوتے بچوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، خاص طور پہ ایسے معاملات میں جہاں بچے اپنی عمر کے تقاضوں کے مطابق چیزوں کو سمجھ نہیں پاتے اور تجسس میں آ کے غلط راستے پہ چل پڑتے ہیں۔ اگر میری امی اور چچی نے مجھے شروع میں ہی ٹوک دیا ہوتا یا میری نگرانی بہتر انداز میں کی ہوتی تو شاید میں اتنی گہری کھائی میں نہ گرتا۔ یہ ان تمام ماؤں کے لیے ایک سبق ہے جن کے گھروں میں جوان ہوتے بچے ہیں کہ وہ اپنے ایسے نجی معاملات کو بچوں کی نظروں سے دور رکھیں تاکہ ان کا ذہن خراب نہ ہو اور وہ اپنی معصومیت کھو کے کسی ایسی راہ پہ نہ پڑ جائیں جو ان کی اور ان کے گھر والوں کی عزت کے لیے باعث شرم ہو۔